हालेलुया, ग्लोरी टू जीसस। खुदावंद की तारीफ हो आज उसके बेहद फजल के लिए, रहम के लिए और तरस के लिए जो उसने हम पर किया है। यकीनन खुदावंद हमारे साथ है और वो हमें प्यार करता है और हम पर मेहरबान है। आमीन। और आज हम खुदा कलाम में से अपनी ज़ुबान सुधारने के ताल्लुक से और सीखेंगे। ज़ुबान के साथ एक जो हमारे बदन में से जुड़ा हुआ है वो है कान। तो आज हम सीखेंगे बुरा मत सुने, क्योंकि जो हम सुनते हैं और वो हमारा जो ज़ख़ीरा बन जाता है और फिर ज़ख़ीरे खाने में से हम में से बुरी बातें ज़ुबान के ज़रिए से निकलती हैं। इसलिए हमने बुरा नहीं सुनना, बल्कि हमने वो सुनना है जो हमारे लिए बरकत का बायस है। तो जब हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं इमसाल 17 बाब उसकी 4थी आयत में तो लिखा है, बद करदार झूठे लबों की सुनता है और दरोग को मुफसिद ज़ुबान का शिनवा होता है। मुफसिद कहते हैं झगड़ालू, झगड़ा करने वाला, ज़िद्दी या बागी। तो उसका जो शिनवा होने वाला, उसकी सुनने वाला जो है वो दरोग को है। तो इसलिए बड़ा मोहतात रहें। आप क्या सुन रहे हैं ये आप पर भी असर डाल रहा है और आपको कुछ बना रहा है। जैसे बदकरदार झूठे लबों की सुनता है। अगर आप झूठे लबों की सुनते हैं, उसको कबूल कर रहे हैं, समझे आप अपने किरदार को ख़राब कर रहे हैं। तो ना सिर्फ बाइबल ऐबजोई या बदगोई से मना कर रही है, बल्कि बाइबल मुक़द्दस में बुरा सुनने से भी मना कर रही है कि हमने बुरा नहीं सुनना। बदगोई असल में इनफरादी या एक तरफ़ा गुनाह नहीं है, इसलिए दो लोगों की ज़रूरत होती है। अगर आप किसी से बदगोई करेंगे और वो आपकी नहीं सुनेगा और फिर किसी और से करेंगे वो भी नहीं सुनेंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता फिर बदगोई करना हम बंद हो जाएंगे। लेकिन अगर हमें रिस्पॉन्स मिलेगा, जो हम कह रहे हैं उसके सुनने वाले बढ़ेंगे, तो फिर हम उसको बोलेंगे। तो इसलिए एक शख्स जो बदगोई करने के लिए चाहिए जो बुरा कहने वाला है, जो ऐबजोई करने वाला, और दूसरा शख्स जो चाहिए वो है बुरा सुनने वाला, जो ऐबजोई सुनने वाला है। एक अगर ऐबजोई करने वाले को ना सुनी जाए तो ऐबजोई को ख़त्म किया जा सकता है, तो वो खुद ब खुद ऐबजोई करना छोड़ देगा। मैंने कई दफ़ा कहते सुना है, लोग कहते हैं जी मैं ऐबजोई करता नहीं हूँ, लेकिन जो कहता है मैं सिर्फ सुन लेता हूँ चुप करके। मैं आपको बताना चाहता हूँ वो जो आप सुन रहे हैं आपके ज़ख़ीरा खाना में जाता जाएगा। और लिखा है अच्छा शख्स अपने दिल के ख़जाने से अच्छी चीज़ें निकालता है और बुरा शख्स अपने दिल के ख़जाने में से बुरी चीज़ें निकालता है। तो फिर हमारा दिल पलूट हो जाएगा। हम जब सुनेंगे किसी के बारे में तो हमें उन लोगों से हमारा दिल सख्त हो जाएगा, हमारा रवैया सख्त हो जाएगा, हमें नफ़रत होना शुरू हो जाएगी, हम उन्हें मिलना पसंद नहीं करेंगे। और इस तरह वो लोग तो पहले ही जिनकी ऐब जो की जा रही है, जिनके अंदर ऐब है, वो तो पहले ही खुदा से दूर हैं। और हम जो खुदा के नज़दीक थे, हम सुन कर हम भी खुदा से दूर हो जाएंगे। इसलिए बड़ा मोहतात रहें, बुरा मत सुने, ऐबजोई मत सुने, बल्कि आप मना करें इससे कि जनाब मैं इसको मना करता हूँ। तो जो बात हमारे मुतल्लिक नहीं है हमने उसको नहीं सुनना है, ये हमने कोशिश करनी है। जो बात हमारे मुतल्लिक नहीं है हमने उसको नहीं सुनना है। हम उसकी वजह से क्यों झगड़ा करें और ख़ताकारों के साथ जो दूसरों पर फतवे देना शुरू करें, ऐसे हमने नहीं करना, क्योंकि कलाम मुक़द्दस ये हमें बयान नहीं कर रहा। जिस बात से हमारा ताल्लुक़ नहीं है उस मामले के बारे में ऐबजोई नहीं करनी चाहिए, उसके बारे में ना बात करें। पिछले दिनों हम सीख रहे थे ज़ुबान के ताल्लुक़ से, तो हमने सीखा था कि किस तरह हमने खिलवत में जाकर अपने भाई को पहले ख़ुद समझाना है। अगर वो नहीं मानता फिर हमने किसी कलीसिया के बुज़ुर्गों को बुलाना है, उनके साथ एक दो लोगों के साथ मिलकर उससे बात करनी है। अगर फिर भी नहीं मानता फिर कलीसिया के सामने पेश करना है। तो हमने उसे ऐसे सरे आम जो है उसकी ऐबजोई नहीं करनी। इससे मेरा और आप मेरा किरदार जो है ऐबजोई करने वाला शख्स है उसका किरदार जो है वो ख़राब होता है। दो तरह से हम ऐबजोई सुनते हैं या बुरा सुनते हैं, उससे हम इनकार कर सकते हैं। पहली बात, जो ऐबजोई कर रहा है उसके साथ मेल मिलाप ख़त्म करके आप उससे मिलना बंद कर दें। आप उससे कहें जी जनाब बस मैं माफ़ी चाहता हूँ कि हम नहीं मिल सकते, या आप किनारा कशी कर लें, आप जाना कम करें। आहिस्ता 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 अपना डिस्टेंस बढ़ाते जाएं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप बैठेंगे उतना ही ज़्यादा आप सुनेंगे, और जितना आप सुनेंगे आपके दिल के ख़जाने में ज़ख़ीरे में उतने जमा होता जाएगा और फिर वो आपके दिल में से वही निकलेगा। तो या तो उनके साथ मेल मिलाप ख़त्म करें या फिर उनके साथ जो है ऐबजोई के ताल्लुक से बातें कम करें या सुनने से इनकार करें। नंबर 2 क्या कर सकते हैं हम, ऐबजोई की जो बातें आप तक पहुंची हैं उन पर
دھیان نہ دے کر، ان پر دھیان نہ دیں، کیونکہ دل سخت ہو جاتا ہے جب کسی کے بارے میں آپ سے کوئی بات کرتا ہے نا، تو آپ کا دل سخت ہو جاتا ہے جب آپ کو کوئی بتائے گا جی فلاں شخص جو ہے اس کا جو ہے وہ جو حرام کاری کرتا ہے، فلاں کے ساتھ اس کا تعلق ہے، فلاں شخص نے یہ کر دیا، فلاں شخص نے وہ کر دیا، تو ہم اس سے کمتر جاننا شروع کریں گے، اس مسیح کی محبت سے ہم پیچھے ہٹ جائیں گے اور اس کو کمتر جانیں گے۔ میں اکثر حیران ہوتا ہوں کیا خداوند یسوع مسیح ہمیں محبت کرنا چھوڑ دیتا ہے؟ حالانکہ کوئی شخص جو ہے وہ اسے ہمارے گناہ بتائے بھی تو پھر بھی وہ ہم سے محبت کرنا نہیں چھوڑ سکتا، لیکن یہ ہم انسان ہیں جو ہمارا دل سخت ہو جاتا ہے اور پھر ہم ان سے محبت کرنا چھوڑ دیتے ہیں جن سے بڑا پہلے پیار ہوتا ہے، لیکن کوئی شخص ہمیں بتاتا ہے تو پھر آہستہ آہستہ ہمارا دل سخت ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس دل کی سختی میں ہم ان سے ملنا، ان سے بات کرنا، ان کی مدد کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور آہستہ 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 ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ تو ایپ جو اگر کوئی کرتا ہے آپ سے تو آپ نے اس پر دھیان نہیں لگانا ہے۔ ہمیں اپنے دوست کو کم از کم سرزنش کرنی چاہیے، ہمیں اسے بتانا چاہیے، اور اگر وہ تہمت لگانے والا ہے تو اس کی بات پر ہم یقین نہ کریں، اس بات سے بھی ہم بچیں۔ اگر جب ہم بدگوئی سنتے ہیں تو عموماً ہمارا رویہ کیسے آتا ہے؟ ہم فوراً یقین کر لیتے ہیں۔ ایسا ہی ہو رہا ہے دنیا میں، جیسے کوئی شخص کسی کو بتاتا ہے وہ اس پہ فوراً یقین کر لیتا ہے۔ ایپ جوئی میرے عزیزو اچھوت ہے، جس طرح چھوت کی بیماری بری لگتی ہے، آج کل کرونا وائرس کا جو دور چل رہا ہے کووڈ-19، تو لوگ جو ہیں وہ ماسک پہننے کے بارے میں، گلوز پہننے کے بارے میں، کھانسیں گے یا کسی جگہ تھوک دیا ہے، اور یہ چھوت کی بیماری ہے۔ یہ ایپ جوئی بھی چھوت کی بیماری ہے، اس لیے ایپ جوئی کرنے والا اس بیماری کو ہم دوسروں تک لے کے جاتا ہے، اس کے اندر ہے یہ، پھر دوسروں تک لے کے جائے گا اور ان کو اس میں شامل کرے گا۔ اگر ہم زیادہ اس کے قریب رہیں گے تو ہمیں یہ بیماری لگ جائے گی، اس لیے بڑا محتاط رہیں۔ ہم کس طرح معلوم کریں کہ کوئی شخص جو ہے وہ ایپ جوئی کر رہا ہے؟ بڑا ضروری ہے یہ۔ نمبر 1، ایپ جوئی کرنے والا شخص جو ہے یا غیبت گوئی کرنے والا شخص جو ہے، پہلے آپ کی روح کو پرکھے گا۔ وہ پہلے آپ کی روح کو پرکھے گا کہ آپ کیسے ہیں، وہ فوراً اپنے آپ کو آپ کے سامنے جو ہے کھولے گا نہیں۔ اگر آپ نے جو ہے وہ اپنا آپ کھول دیا اس کے سامنے تو پھر سمجھے کہ وہ آپ کے ساتھ کرے گا، بتائے گا کہ یہ ہے۔ تو اگر اسے آپ میں یہ جراثیم مل جائے گا نا تو پھر وہ آپ کو ساری باتیں بتائے گا، لیکن اس سے پہلے وہ آپ کے سامنے کھولے گا۔ نمبر 2، ایپ جو کرنے والا شخص خبر دینے سے پہلے آپ کو اس شخص کے بارے میں منفی خبر دے گا، پھر اس کا رویہ دیکھے گا۔ پہلے وہ آپ کو منفی خبر دے گا، یار وہ آپ نے فلاں کے بارے میں سنا، یار یہ ہو گیا، اور اگر تو آپ نے 2-3 جملے اور ساتھ بول دیے ایپ جوئی والے تو پھر وہ شخص آپ کو پوری مکمل کہانی بتائے گا۔ تو اس لیے بڑا محتاط رہیں، ایپ جوئی سے بچے۔ آپ اس طرح پہچان سکتے ہیں، میں بھی پہچانوں اپنے اندر، میں اپنے اندر جھانکوں کیا میرے اندر یہ ابلیس کی طرف سے یہ خصلت یہ آ تو نہیں گئی ہے، کہیں میں ایپ جوئی کرنے والا نہیں۔ میں بھی اپنا محاسبہ کروں، میں بھی اپنے آپ کو دیکھوں، اگر ایسا ہے مجھ میں رویہ تو مجھے نکالنے کی ضرورت ہے۔ پھر تیسری بات، ایپ جوئی کرنے والا آپ سے پوچھے گا کہ آپ اس شخص کے بارے میں جانتے ہیں یا اس کے بارے میں سنا ہے، تو اگر آپ اس کے بارے میں بتائیں گے تو پھر وہ آگے اس کی ایپ جوئی کو آگے لے کے جائے۔ جب کوئی آپ سے ایپ جوئی کرے تو اس سے آپ نے کچھ سوالات پوچھنے ہیں۔ برا ہم سیکھ رہے ہیں آج برا مت سنیں، اور برا مت سننے کے لیے آپ کو ایپ جوئی سننا رکنی پڑے گی، کیونکہ یہ کھٹی میٹھی باتیں سننے کا چسکا ہوتا ہے، جس طرح کھٹی میٹھی باتیں کرنے کا چسکا ہوتا ہے۔ اس کو سننے کے لیے لوگ کئی دفعہ گھنٹے گھنٹے کا سفر کر کے دوسرے لوگوں کے پاس جاتے ہیں، پیکج کروا کر باتیں کرتے ہیں، جا کر چائے پینے کے بہانے بیٹھتے ہیں، کھانے کے بہانے بیٹھتے ہیں، اور پھر یہ ساری باتیں کرتے ہیں۔ پہلا سوال، آپ کیوں یہ سب مجھے بتا رہے ہیں؟ میرے ساتھ کیوں یہ باتیں کر رہے ہیں؟ اگر کوئی آپ سے ایپ جوئی کرتا ہے تو آپ نے یہ سوالات جو ہے پہلے کرنے ہیں تاکہ وہ ایپ جوئی کرنا رکی جائے۔ آپ کیوں یہ سب مجھے بتا رہے ہیں؟ نمبر 2، آپ کو یہ سب کہاں سے پتا چلا ہے، سورس کا پتا چلے۔ نمبر 3، کیا آپ ان کے پاس گئے ہیں؟ جب آپ کو پتا چلا تو کیا ان کے پاس آپ گئے ان سے پتا کرنے کے لیے؟ نمبر 4، کیا آپ نے تمام معاملے کی خود جانچ کی ہے؟ اگر وہ کہ نہیں تو پھر سمجھ جائے کہ یہ جھوٹ آگے جو ہے نا ان کو بھی کسی نے بتایا تھا، اس کا قصور بھی نہیں ہے، تو اب وہ بھی آگے بتا رہا ہے تو اس کے ہم نے بچا۔ کیا میں آپ کا نام لے سکتا ہوں اگر میں اس سے پوچھوں؟ تو اس سے اور بھی زیادہ واضح باتیں ہونا شروع۔ تو یہ 5 سوال ہیں جو آپ ایپ جوئی کرنے والے شخص سے کر سکتے ہیں تاکہ روک تھام کی جائے، تاکہ ہم برا سننا جو ہے وہ روک سکیں۔ امثال کی کتاب میں 18 باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے کہ ایپ گو کی باتیں لذیذ نوالے ہیں۔
ऐब गो की बातें, जो ऐब बताता है, जो बताता है जी फलां में ये है, फलां में वो है, फलां ऐसा है, फलां होते पड़े आ गया, फलां ने ये किया, वो लजीज नवाले हैं। जैसे आपको मज़ेदार खाना मिल जाए और आप बड़ा नवाले मज़ा ले के खा रहे होते, ऐसे ही है ये। जब लजीज नवाले मिलेंगे तो फिर आपका दिल तो नहीं रुकेगा उससे, उस नवालों को खाने से, लेकिन आपने खुदा के फजल से उनका इनकार करना, वो खूब हज़म हो जाती हैं। ऐब गो की बातें लजीज नवाले हैं, वो खूब हज़म हो जाती, इससे हमने बचना है। इमसाल 29:12 में लिखा, अगर कोई हाकिम झूठ पर कान लगाता है तो उसके सब खादम शरीर हो जाते हैं। आपको पता है मैं और आप अपनी ज़िंदगी में खुदा ने हमें मुख्तारी दी हुई है, हम खुद मुख्तार हैं। खुदा ने हमें अक्ल दी है, हमें फ़ैसले की कुव्वत दी हुई है। अगर मैं और आप, हमारे इर्द गिर्द जो है वो झूठ बोलने वाले होंगे, तो हम झूठ पर कान लगाने वाले हो जाएंगे, तो फिर हम शरीर हो जाएंगे, हमारे सारे खादम शरीर हो जाएंगे। और बजाय इसके कि हम तरक्की करें, आगे बढ़ें, खुदा में बढ़ें, हम पीछे होना शुरू होंगे। फिर लोग अब जो है वो देखेंगे कि हम पहले तो बहुत आगे बढ़ रहे थे और पीछे आ गए। तो ये इसका नुकसान किसको है? ऐब जो करने का नुकसान भी मुझे ही है, ऐब जो सुनने का नुकसान भी मुझे ही है। इसलिए मुझे इससे बचना है। मेरे चीज़ों, आए हम आज अपने अंदर ये अहद करें कि मैंने बुरा नहीं सुनना। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस पाकिस्तान।